नाजरीन, मैं हूं फ्रांसिस जेवियर। आज के न्यूज़ बुलेटिन में खुशामदीद। सबसे पहले आपको बयान करते हैं कि पोप फ्रांसिस ने सेमिनेरियन से खिताब करते हुए उन्हें बताया कि दुआ काहिन की जिंदगी में बुनियादी अहमियत रखती है, इसलिए दुआया जिंदगी गुजारें। उन्होंने काहिनों के लिए दुआया जिंदगी की अहमियत पर जोर देते हुए कहा, याद रखें कि जब आप काहिन बन जाएंगे तो आपकी पहली जिम्मेदारी दुआया जिंदगी होगी। पोप फ्रांसिस ने सेमिनेरियन की हौसला अफजाई की कि वो इस बात का जायजा लें कि आया वो अपनी तरबियत के दौरान अपनी दुआया ज़िंदगी में खुदा के बुलावे पर मुक़द्दसा माँ मरियम की तरह के रद्द-ए-अमल के साथ खुद को चैलेंज कर सकते हैं। आखिर में नसीहत की कि फिर से अपनी रोज़री उठाएं और मुक़द्दसा मरियम मलका रहम से इल्तजा करें कि वो कहानत के सफ़र में आपकी मदद करें। मुर्खा 9 दिसंबर 2022 को वेटिकन की जानिब से एक प्रेस रिलीज में बताया गया है कि पोप फ्रांसिस ने रेवरेंड फादर यूसुफ सोहन को मुल्तान डायसिस का बिशप मुकर्रर कर दिया है। वो 2 सितंबर सन 1958 को मुल्तान के इलाके लिया में पैदा हुए। उन्होंने लाहौर में सेंट मेरीज माइनर सेमिनरी और कराची में क्राइस्ट द किंग मेजर सेमिनरी में फ़लसफ़े और इल्म इलाहियात की तालीम हासिल की। उन्हें 3 जुलाई सन 1985 को काहिन मुकर्रर किया गया। काहिन मुकर्रर होने के बाद उन्होंने मुल्तान में कैथीड्रल ऑफ द मोस्ट होली रिडीमर पैरिश में खिदमात सर अंजाम दी। मियाँ चन्नू में होली यूख्रिस्ट पैरिश और लासाल स्कूल हॉस्टल के सरबरा और खानेबाद में सेंट जोसेफ द वर्कर पैरिश में खिदमत की। इसके बाद सन 1991 से 1992 तक पोंटिफिकल अर्बन यूनिवर्सिटी रोम में थियोलॉजी की खुसूसी तालीम हासिल की और विहाड़ी में सेंट पीटर पैरिश और फतेहपुर में सेंट जोसेफ पैरिश के पैरिश प्रीस्ट रहे। 2002 में वो बहैसियत विकर जनरल मुल्तान डायसिस में खिदमात सर अंजाम देते रहे हैं। इसके अलावा वो डायसिस की सतह पर पेशा वराना अमूर के सरबरा, डायसिसन कारितास के डायरेक्टर, कैटिकिस्ट कमीशन और बाइबल कमीशन के डायरेक्टर और कमीशन बराए रियल एस्टेट एंड जस्टिस एंड पीस और नेशनल मैगजीन कमेटी के रुकन के तौर पर भी अपनी खिदमात पेश कर चुके हैं। मुल्तान में सेंट जोसेफ सेमिनरी में बतौर प्रोफेसर भी खिदमत की और अब खुदावंद के फजल से मुल्तान डायसिस के बिशप मुकर्रर हुए हैं। दुआ है खुदा बिशप यूसुफ सोहन को अच्छी सेहत, उम्र की दराजी अता करे और उनकी रहनुमाई करे ताकि वो कलीसिया की गलाबानी बेहतर तौर पर कर सकें। 14 दिसंबर 2022 को सेंट एंथनी हॉल, सिसिल चौधरी रोड, लाहौर में पाकिस्तान में मसीही सहाफ़ियों की तंजीम की जानिब से दूसरे सालाना क्रिसमस एंड न्यू ईयर डिनर का एहतमाम किया गया, जिसके मेहमान खसूसी राइट रेवरेंड बिशप हेम्फ्री पीटर, बिशप ऑफ पेशावर डायसिस चर्च ऑफ पाकिस्तान थे, जबकि उनके हमरा जनाब इकबाल चौधरी, CM जनरल सेक्रेटरी, आरिफ भट्टी, नासिर जमील और मिस नूरुल्लैन ने भी इस प्रोग्राम में शिरकत फरमाई। प्रोग्राम के आगाज़ में रेवरेंड फादर कैसर फेरोज ने मेहमानों को खुशामदीद कहते हुए क्या कहा, आइए सुनते हैं। तमाम मसीही सहाफ़ी मेरे बहन भाई जो यहाँ पर मौजूद हैं, आप सबको मेरा मोहब्बतों भरा सलाम। आज की शाम बड़ी खूबसूरत शाम है कि हम मिलजुल कर क्रिसमस की खुशियाँ मनाने के लिए इकट्ठे हुए हैं। यकीनन यीशु मसीह की आमद हम सब के लिए एक बहुत बड़ी खुशी की बशारत है और ये बशारत जब खुदा के फरिश्ते ने चरवाहों को दी थी तो उनको कहा था कि डरो मत, मैं तुम्हें खुशी की बशारत देता हूँ। लिहाजा यहाँ पर 2 काबिल गौर बातें हैं। एक पहली बात कि डरो मत और दूसरा खुशी की बशारत कि जिनको ये बशारत दी गई है उनके लिए लाजमी शर्त है कि वो डर से आज़ाद हों। खुदा चाहता है कि उनकी ज़िंदगी से सबसे पहले डर को ख़त्म करना, ताकि वो जुर्रत के साथ इस खुशखबरी के मुबश्शिर बन सके। और सहाफ़त का जो मिशन है ये सच्चाई का मिशन और जमहूरियत की खिदमत है, सच्चाई की खिदमत है, जो कि एक बहुत बड़ा मिशन है। और ये डर में, खौफ में मुब्तला होकर ये खिदमत, ये मिशन सरअंजाम नहीं दिया जा सकता। इसलिए सबसे पहले डर और खौफ से आज़ाद होना ये लाजमी शर्त है। कि खुदा के फरिश्ते जब कहते हैं कि डरो मत, जिसका मतलब ये है कि जो बशारत लेने वाला है, 2 बातें, एक बशारत लेने वाला है और एक बशारत देने वाला है। तो सबसे पहला असर जो है इसका, इस बशारत का, खुशखबरी का, जो इस बशारत को सुनने वाला है
اس پر اثر انداز ہونا اس بشارتی پیغام کا وہ ایک لازمی جز ہے کہ جو بشارت لینے والا سننے والا ہے وہ اس ڈر اور خوف سے آزاد ہو سکے، تاکہ وہ اس بشارت کا مبشر بن کر اس نجات کی خوشخبری کو دوسروں تک پھیلانے والا بن سکے۔ اور ہم آج کی شام پاکستان بھر سے تمام صحافی بہن بھائی یہاں پر موجود ہیں، میں کاشف بھائی کی طرف سے اور اپنی طرف سے آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں زوردار تالیوں کے ساتھ۔ رائٹ ریورنڈ بشپ ہیمفری پیٹر نے اپنے خیالات کا اظہار کچھ یوں کیا۔ میں بتا رہا ہوں کہ جتنی آپ نفرتیں دل میں ڈیولپ کریں گے وہ نفرتیں دوسروں کو نقصان نہیں دیں گی، مجھے ہی دیں گی نقصان اگر میں نفرتیں ڈیولپ کروں گا۔ میری پرسنالٹی خراب ہوگی، میرا اٹھنا بیٹھنا ڈسٹرب ہوگا، اور جو نفرتیں میں بانٹوں گا وہ نفرتیں میری طرف واپس آئیں گی۔ کہ خداوند یسوع مسیح نے کیا کہا تھا؟ جو تم چاہتے ہو کہ لوگ تمہارے ساتھ کریں تم بھی ان کے ساتھ، اور اگر نفرتیں بانٹیں گے تو کیا ہوگا؟ نفرتیں واپس آئیں گی۔ پیار بانٹیں گے پیار واپس آئے گا۔ یہ بالکل وہ ٹینس بال کی طرح ہوتا ہے، ماریں گے وہ واپس آئے گا۔ تو آج سے کوئی بڑی بات نہیں، جو نہیں آ رہے، جو خفا ہیں، ناراض ہیں، کوئی بڑی بات، آپ ان کے لیے پھر بھی بہتر سوچنا، اچھا سوچنا ان کے لیے، اور دیکھ لینا وہ آٹومیٹکلی کھچے چلے آئیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ جو آپ کی ذمہ داری ہے اس کو میں نے اور آپ نے نہیں بھولنا۔ اکثر اوقات ہم یہ کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ خدایا کون سی جگہ پہ تو نے ہمیں رکھ لیا ہے، نہ بجلی ہے، نہ پانی ہے، نہ گیس ہے، نہ کچھ بھی نہیں ہے، پیسے بھی نہیں ہے، مہنگائی اتنی ہے، سارا کچھ ہی ہے۔ تو ان گلوں شکووں کے بجائے اگر میں اور آپ یہ سوچنا شروع کر دیں کہ میں اس پرابلم میں بھی، اس مایوسی میں بھی دوسروں کے لیے بلیسنگ کا باعث کیسے بن سکوں، تو خدا بہت بلیسنگ دینی شروع کر دیتا ہے۔ ناظرین، آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس پروگرام میں مختلف میڈیا گروپ سے تعلق رکھنے والے صحافیوں نے بھرپور شرکت کی اور پروگرام منعقد کروانے کے لیے منتظمین کی حوصلہ افزائی کی۔ گزشتہ دنوں مقدسہ مریم بیداغ پیرش انارکلی لاہور میں مقدسہ مریم کے بیداغ عمل میں لیے جانے کی عید اور پیرش کی عید نہایت عقیدت سے منائی گئی۔ پاک ماس کی اقدس قربانی ریورنڈ فادر سیمسن دلاور پیرش پریسٹ نے خدا کی نظر گزرانی، جبکہ ان کی معاونت ریورنڈ فادر یاسر راج نے فرمائی۔ اس بابرکت عید کے موقع پر ریورنڈ فادر یاسر راج نے خوبصورت واعظ پیش کرتے ہوئے مقدسہ مریم کی عظمت اور پاکیزگی کے بارے میں تفصیلاً بیان کیا۔ پاک ماس کے بعد چھوٹے بچوں نے مقدسہ ماں سے اپنی عقیدت کا اظہار کرتے ہوئے ٹیبلو پیش کیا۔ بعد ازاں ریورنڈ فادر سیمسن دلاور اور ریورنڈ فادر یاسر راج نے نئے سال کے کیلنڈر کی رونمائی کی۔ انارکلی پیرش کے مومنین نے اس عید کو پرجوش طریقے سے مناتے ہوئے بھرپور شرکت کی اور اپنے کاہنوں سے عقیدت کا اظہار کرتے ہوئے ہار پہنائے اور گفٹ پیش کیے۔ اس خوشی کے موقع پر کیک بھی کاٹا گیا۔ آخر میں سارا سال بائبل سٹڈی کرنے والے مومنین میں اسناد تقسیم کی گئیں۔ نظامت کے فرائض بابو جارج سلامت نے ادا کیے۔ مورخہ 10 دسمبر 2022 کو سینٹ مارکس پیرش مریم صدیقہ ٹاؤن چندہ قلعہ گجرانوالہ میں انسانی حقوق کے عالمی دن کو جوش و جذبے سے منایا گیا۔ اس پروگرام میں جناب جیمز ناز مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے۔ اس کے علاوہ ریورنڈ فادر ظفر تنویر پیرش پریسٹ، ریورنڈ فادر سامول جان، مس سریا، مسٹر لارنس جیکب، پروفیسر کلیم، مسٹر ندیم گل، پرنسپل سینٹ میریز ہائی اسکول چندہ قلعہ، اسکول کے طلبہ و طالبات اور کلیسیا کے اراکین نے شرکت کی۔ پروگرام کے آغاز سے قبل انسانی حقوق کے تحفظ کے حق میں ریلی نکالی گئی، جس میں سینٹ میریز ہائی اسکول کے بچوں نے پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جن پر انسانی حقوق کے لیے نعرے لکھے ہوئے تھے۔ پروگرام کا آغاز دعا سے ہوا، جس کے بعد پروگرام کے مقررین نے انسانی حقوق کی اہمیت، ضرورت اور تحفظ کے عنوانات پر روشنی ڈالی۔ جناب جیمز ناز نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ جہاں بھی اقلیتوں کے حقوق کی پامالی ہو رہی ہے، ہم اپنی مسیحی قوم کے لیے آواز اٹھاتے رہیں گے۔ ریورنڈ فادر ظفر تنویر نے انسانی حقوق کے عالمی دن پر اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے بیان کیا کہ خدا نے انسان کو آزاد پیدا کیا ہے، اس لیے آزاد رہنا اس کا حق ہے۔
खुदा ने इंसान को अपनी शबीह पर बनाया है, इसलिए सभी इंसान बराबर इज्जत और एहतराम के लायक हैं। मजीद कहा, ऐसे प्रोग्राम होते रहने चाहिए ताकि लोगों में इंसानी हकूक़ के बारे में शऊर और आगाही पैदा हो, ताकि जहाँ कहीं भी उनके हकूक़ की पामाली हो वहाँ आवाज़ उठा सकें। आखिर में उन्होंने कलमात तशक्कुर अदा किए। मुर्खानोर 10 दिसंबर 2022 को FC कॉलेज लाहौर में थियोलॉजिकल एजुकेशन फोरम टेफ की जानिब से 2 रोज़ा थियोलॉजिकल एक्सपो का इनेकाद किया गया, जिसमें पाकिस्तान भर से मुख्तलिफ कलीसियाओं और कौमी और मकामी 50 इदारों ने शिरकत फरमाई। ओपन थियोलॉजिकल सेमिनरी OTS के चेयरमैन और थियोलॉजिकल एजुकेशन फोरम के सेक्रेटरी रेवरेंड डॉक्टर कैसर जूलियस ने एक्सपो की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए इसके अगराज़ व मकासद बयान किए। पास्टर राहिल इकबाल ने इस मौके पर वाज पेश किया और खिदमत के मौजू को बड़ी तफसील के साथ बयान किया। राब्ता मंजिल की जानिब से रेडियो वेरितास एशिया उर्दू सर्विस और वेब स्टूडियो ने भी इस वसी एक्सपो में शिरकत की और दूसरे इदारों के साथ अपनी मालूमात को बांटा। दूसरे दिन एक्सपो को तमाम मोमिनीन के लिए खोल दिया गया, जिसमें लोगों की बड़ी तादाद ने शिरकत करके अपनी दिलचस्पी और मोहब्बत का इजहार किया। नाज़रीन, आज के न्यूज़ बुलेटिन में बस इतना ही। फ्रांसिस जेवियर को इजाज़त दीजिए। दोस्ती का पैगंबर रेडियो वेरितास एशिया।